बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन, इस वक्त मैं सिराजिया ग्रुप के यहाँ कैंप में मौजूद हूँ, मकतब नंबर 1 में, और मिना का मकाम है। मिना में इस वक्त बस सूरज जो है वो तुलू होने को है, 11 ज़ुल्हिज्जा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हुए हज की सआदत को हासिल करते हुए इस तयक़्क़ुन के साथ यहाँ मौजूद हैं कि अल्लाह तबारक व तआला अपना ख़ास फजल और करम अता फरमा दे। पहले तो दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान बसते हैं, मेरी जानिब से और ग्रुप के मेरे तमाम लोगों की जानिब से दिल की अता गहराइयों से आपको ईद की मुबारकबाद, इस दुआ और इस तयक़्क़ुन के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला ईद की खुशियाँ हमें उसी अंदाज़ से अता कर दे जिस अंदाज़ से हम अल्लाह से तलब करते हैं। मेरे दाएँ और बाएँ जानिब 2 नगीने इस वक्त मौजूद हैं, बल्कि यूँ कहिए कि 2 हीरे मौजूद हैं। एक हीरा जो मेरे दाएँ जानिब मौजूद है, मक्के पाक की जब भी ज़ियारतों की बात आती है या हम मक्के पाक की ज़ियारतों को जब इंतहाई अदब और एहतराम से देखना चाहते हैं, तो एक नाम नौजवानों में बहुत ही प्रोमिनेंट है और बहुत कमाल यूट्यूबर है। जनाब अब्दुल मालिक फ़रीद साहब हमारे साथ मौजूद है। आपको खुशामदीद, अस्सलाम वालेकुम। और हज की आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत बहुत शुक्रिया, और आपको भी हज की भी मुबारक और ईद की भी मुबारक। बहुत शुक्रिया। और मेरे बाएँ जानिब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, ये एक्चुअली तो दरवेश हैं अंदर से। हाँ, दरवेश हैं अंदर से। ये तो टीवी शीवी कर रहे हैं, ठीक है, कर रहे हैं, किसी और दुनिया के मुसाफिर हैं, लेकिन कमाल मुसाफिर हैं। और मैं आपको बताऊं नाज़रीन कि बहुत कम अरसा अभी ज़ाहिर है मेरी इनकी एक समझ लीजिए कि मोहब्बत को हुआ है। मैं इनको अपने बड़े भाइयों की तरह, भाईजान की तरह जो है बिल्कुल ट्रीट करता हूँ, लेकिन मैंने इनके अंदर एक छुपा हुआ ऐसा शख्स पाया है जो बात बात पर आंसू बहा देता है। अल्लाह ताला ने इनको बड़े मकाम और मंजिलत से नवाजा। जनाब इफ्तिखार ठाकुर साहब मौजूद हैं, आपको खुशामदीद। पहले तो मेरा ख्याल है आप दोनों भाई जरा देखने वालों को ईद की मुबारकबाद दे दीजिए, जो मेरे चैनल और आपके चैनल के तवज्जुह से। जी, बड़ों से बल्कि आप जी दुनिया में जहाँ भी मेरे मोमिन मुसलमान भाई जहाँ भी बसते हैं, मेरी बहनें और बेटियाँ, सबको ईद की भी मुबारक हो और हज की भी आप सबको मुबारक हो। क्योंकि आप जहाँ पर भी हैं, आपके रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब जो हैं इस वक्त मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं, आपके लिए दुआएं फरमा रहे हैं हज के ऊपर। इन सब की दुआएं अल्लाह पाक कबूल आमीन आमीन। जनाब मेरी तरफ से भी आप सबको दिल के गहराइयों से बहुत बहुत ईद मुबारक। आज ख़ास तौर पे हमारे पाकिस्तान में ईद है, तो ताज़ा ईद मुबारक। हमारे यहाँ हालांकि एक दिन गुजर चुका है, तो दिल की गहराइयों से मेरे तमाम बहनों भाइयों को ईद मुबारक मेरी तरफ से। और यहाँ पर ज़ाहिर है मशायर अल हराम मशायर में हैं हम लोग, इस वक्त मीना में हैं, तो ये बड़ी खूबसूरत जगह, बहुत ही खूबसूरत महफिल और बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही उम्दा दिनों में हम लोग आपसे मुखातिब हैं आज। तो ये एक बड़ी खुशकिस्मती है। एक तो हुज्जाज के साथ देखें, आप लोग जो है ना, आप लोग अल्लाह ताला के मेहमान हैं। हम चाहे मक्का में रहते हैं, लेकिन हमारा वो दर्जा तो नहीं ना कि जो अल्लाह ताला के मेहमान का है, लेकिन आप तो अल्लाह के मेहमान हैं। आप लोगों से भी मेरी हमेशा ही गुजारिश रहती है और अभी भी गुजारिश है, और देखने वालों में भी जो भी अल्लाह ताला के मेहमान हैं इस टाइम पे, उनसे भी दुआओं की बहुत ज़्यादा गुजारिश है। अच्छा, हमारे साथ हमारे बड़े प्यारे दोस्त शहजाद साहब भी हैं जो हमारे हज के साथी हैं माशाल्लाह, और ये भी बड़ा ज़बरदस्त नगीना है, बड़े कमाल आदमी है माशाल्लाह, और अल्लाह ताला ने इनको भी बड़ा एक प्योर किस्म का हार्ट अता किया है। अच्छा, अब ठाकुर साहब ये बताइए, मैं ज़ाहिर है मेरा चूँकि पहली मरतबा हज पे आना हुआ, आप माशाल्लाह बरसा बरस से हज करके आ रहे हैं, आप माशाल्लाह बरसा बरस से हज करके आ रहे हैं। अब एक अजीब कैफ़ो सुरूर की मंजिलत होती है, और आप यकीन मानिए मैं अभी तक इस सोच में पड़ा हुआ हूँ, और मैं इस सवाल का जवाब तलाश कर रहा हूँ कि एक हज वो है जो ज़ाहिर आप देखें ना, इतना ज़बरदस्त इंतज़ाम सिराजिया ने किया है और क्या ज़बरदस्त फैसिलिटीज़ हमारे पास है माशाल्लाह। मैं सोचता हूँ एक हज जो सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1450 बरस पहले किया, सहाबा कराम ने किया। मतलब एक छोटी सी मिसाल मैं आपको दूँ कि हम 2 पानी की बोतलें बैग में डाल के कैरी करने में हम सोच रहे होते हैं कि साहब ये वज़न हम कैसे उठाएंगे। वो मतलब कितना पानी पीने के लिए, तहारत के लिए कैरी करके लेके जाते थे। खाने का कोई इंतज़ाम नहीं, कोई एसी नहीं, यहाँ तो सारी फैसिलिटीज़ है। अल्लाह ताला ने कितनी करम नवाजियाँ हम पर कर दी है। ज़रा इस करम पे तो बात कीजिए, ये करम है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाईजान, हम जो है ना जी, आज के दौर के लोग, हम उस तरह के लोग हैं नहीं। हमारी खुराकें वो नहीं हैं, हमारी उम्रें वैसी नहीं होती, हमारे अंदर ताकत वो नहीं है। वो अल्लाह के स्पेशल लोग हैं।
वाह, वो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो मुसाफिर होंगे, आहा, वो अल्लाह के पसंदीदा लोग होंगे जो आए हाय, मुसाफिर होंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब अल्लाह कोई किसी को तकलीफ नहीं देता उस वक्त तक जब उसके अंदर इतनी ताकत भर गई, तो वो तो मुसाफिर थे, मदीना के मुसाफिर, हज के मुसाफिर। अल्लाह रब्बे कायनात ने मालिकुल कुद्दूस ने बेपनाह ताकतों से नवाजा था। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। हजूर वो प्योर लोग हैं, आहा, वो 100% मुखलिस अल्लाह के प्यारे लोग हैं। उनके ऊपर जो मर्जी लाद दिया जाए वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को जो उठा लेते थे आए हाय, और चल पड़ते। आए हाय, और आज भी ये जितनी भी तकलीफें सब लोग बर्दाश्त कर रहे हैं, ये नहीं बर्दाश्त कर सकते। हाँ, नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। ये सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि ये हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने माँ बाप से आहा, और अपनी औलाद से ज़्यादा प्यार करते हैं। वो हदीस पाक है ना, बुखारी शरीफ की है, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही व नास अजमईन, कि कोई शख्स तुम में से मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं, सरकार फरमा रहे हैं, उसे उसके माँ बाप, उसकी आल औलाद और उसकी जान से ज़्यादा अजीज ना हो जाओ। आए हाय, क्या बात। तो ये हजूर के इश्क में मुब्तला है। वाह वाह। अच्छा, मैं एक बात सोच रहा था, ज़रा मालिक भाई आप बताइए, आज जब हम ज़ाहिर है 10 ज़ुल्हिज्जा को सुबह जब फजर के बाद मुज़दलिफ़ा से निकल के फिर उसके बाद हम जब रमी जमरात के लिए गए, तो जितना हम चले तो कुछ आवाज़ें आ रही थी कि आज 42 डिग्री सेंटीग्रेड, कोई कह रहा था 45 डिग्री, फील लाइक 45 डिग्री। तो मतलब है ना, फर्श मखमल पे चले तो पाँव छिले जाते हैं, केले खाने से इनके दांत हिले जाते हैं। तो वो एहसास हो रहा था चलते हुए साहब कि हाँ कोई शिद्दत है। मतलब आपने तो कई हज माशाल्लाह देखे यहाँ पे, और सख्त तरीन गर्मियाँ भी देखी आपने। अगेन वही बात, वो जो 1450 बरस पहले मेरे सरकार ने गर्मियाँ बर्दाश्त की, मेरे सरकार ने सख्तियाँ बर्दाश्त की हैं, उम्मत पे तो ये आसानियाँ कर दी हैं सारी, और हम फिर भी ये सोच रहे होते हैं गर्मी है, कुछ भी नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। वैसे हज में जो है कुरान पाक में भी आया है कि ला जिदाल, बहसबाजी, ये नहीं है, वो नहीं है, ये ऐसे हो, इन चीज़ों पे आपने ना जिदाल नहीं करना, खामोशी इख्तियार करें, अपना जो सवाब है ना उसको ज़्यादा से ज़्यादा महफूज बनाएं, इन चीज़ों की शिकायत नहीं करनी हो। फिर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाहु अकबर। तो अल्लाह ताला किसी नफ्स पे उससे ज़्यादा वज़न डालते ही नहीं जितना कि उसकी ताकत से बढ़ के। सुभान अल्लाह। तो इतनी हम लोगों में अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह ताला ने बर्दाश्त दी थी जितनी थी हमारी बर्दाश्त। मतलब थोड़ी देर क्या हम लोग ज़्यादा देर एसी में आ जाते थे, थोड़ी देर चलते थे, ऐसा ही। अच्छा आप देखें ना, घर से निकले तो एसी से निकले, जी। गाड़ी में बैठे तो एसी में बैठे, जहाज में बैठे तो एसी में बैठे, ट्रैवल लाउंज में आए तो एसी में आए। आप देखिए, उतरे तो होटल में एसी में उतरे, यहाँ कैंप में आए तो एसी लगा, एसी में घूम रहे हैं। और बिल्कुल। और फिर इंसान का जो जिस्म है ना, अल्लाह ताला ने बड़ा स्मार्ट बनाया है, ये जैसा माहौल होता है उसमें अपने आप को एडजस्ट कर लेता है। बिल्कुल ऐसा। अब बाहर देखेंगे, आपको पता है कि बाहर लोग इस टाइम पे भी वक्त गुजार रहे हैं, रोड पे भी चटाई बिछा के सो रहे हैं, लेकिन वो खुश होंगे। जाके पूछेंगे, उनको पसीना नहीं आ रहा होगा, शायद आप जाएं अभी, आपको मैं जाऊं मुझे पसीना आना शुरू हो जाए, उनको नहीं आ रहा होगा, उनकी बॉडी को अल्लाह ताला नहीं बनाया है, अल्लाह ताला ने एडजस्ट कर दी है उसी मौसम में। अच्छा, फिर हम लोगों ने अक्सर हजें जो है ना पैदल की। अच्छा, हाँ, 2008 में मैंने हज किया था, वो भी टोटल पैदल किया, A to Z। यानी कि अपने घर से निकल के मस्जिदुल हराम आया, फिर वहाँ पर तवाफ़ क़ुदूम, और फिर वहाँ से आ गए यहाँ पर मीना, टोटल A to Z। यानी ये मीना का तकरीबन डिस्टेंस 5-6 किलोमीटर बनता है। जी, है ना, मस्जिदुल हराम से तकरीबन 7 किलोमीटर बनता है। जी। तो 7 किलोमीटर आप पैदल चल के आए? सब पैदल। उसके बाद अराफात पैदल, फिर मुज़दलिफ़ा पैदल, 9 किलोमीटर, और फिर मुज़दलिफ़ा से यहाँ पर मीना आना, रमी करना। तो आप यकीन जाने, मैं बिल्कुल ये सही आपको बता रहा हूँ कि जितनी इस बार मुझे थकावट हुई है उससे भी कम। क्या बात है, वाह वाह। यानी इसका मतलब अल्लाह ताला सख्तियों को आसान कर देते हैं। मैं भी डॉक्टर नासिर साहब जो हमारे ज़ाहिर मतलब सिराजिया ग्रुप के ये कि लीडर है बुनियादी कैप्टन ऑफ द शिप है, वाह। तो वो क्या कमाल आदमी है माशाल्लाह। सुबह मुझे बता रहे थे, जब हम दोनों साथ थे, तो मुझे कहने लगे जुनैद भाई पिछले बरस गर्मी का ये आलम था कि मेरी जूतियाँ बाकायदा गल गई थी,
یعنی ہیٹ سے اس تک جو ہے وہ جو ربڑ تھا وہ پگھل گیا تھا، کیا عالم تھا. اور آج مطلب میں دیکھ رہا ہوں کچھ سماعتوں میں آوازیں آتی ہیں گرمی ہے گرمی ہے گرمی. اچھا ٹھاکر صاحب یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ جب آپ کو کوئی ٹھیس لگتی ہے، کوئی ٹھیس لگتی ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے، کوئی درد پہنچتا ہے، کچھ آپ کو ذرا جو ہے وہ اپنا کچھ ذرا سا فیل ہوتا ہے کہ گرمی ہے، اس کی بھی تو اپنی ایک لذت ہے. اس کی تو ہے بہت اس کی تو لذت ہے بھائی. لذت پہ بات کریں ذرا، اس لذت پہ بات کریں. یہ سفر ہی لذت ہے نا؟ کا سفر ہے ویسے. اللہ جب کسی سے پیار کرتا ہے نا، اللہ اسے ٹھوک بجا کے دیکھتا ہے. ہاں یہ ہمیں اللہ ٹھوک واہ بجا کے واہ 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 واہ. دو باتوں میں ایک بات ہو سکتی ہے، ہاں وہ کیا؟ یا گلا ہاں یا شکر. اللہ، کیا خوبصورت بات. اور اللہ ہمیں شکر کرنے والوں میں شامل رکھے، آمین. شکوہ کرنے والوں میں نہ لائے. واہ واہ سبحان اللہ سبحان. کیا اچھا. بھئی اللہ رب کائنات کا آپ سب حاجیوں نے کتنا شکر ادا کیا ہوگا کہ اللہ نے اپنے گھر میں آپ کو بلایا ہے کچھ دینے کی. واہ ضیوف الرحمان، یس اللہ کے مہمان. Yes. مطلب ٹائٹل ہی کتنا بڑا ہے، اس سے بڑا ٹائٹل کائنات میں نہیں ہے. کوئی نہیں سکتا. ہاں ہاں. سو اس میں اگر آپ کی زبان پر گلا آتا ہے ہائے ہائے سب فارغ ہو گیا، تو پھر آپ میں کچھ کمی ہے. سب فارغ ہو گیا. اچھا ہمارے ویسے تو ظاہر ہے یہ تو زبردست مطلب ان کی تو سروسز کیا ہی بات ہے، لیکن ویسے میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں. لوگ عموماً گلا کرتے ہیں صاحب مجھے وہ ہوٹل میں وہ واش روم صحیح نہیں ملا، تو یہ صحیح نہیں ملا، تو بیڈ صحیح نہیں ملا، تو کھانا صحیح نہیں ملا. مطلب یہ نہیں دیکھ رہے بلا تمثیل آپ اس پہ ذرا بات کریں کہ اگر میں فرض کریں کہ میں کہوں کہ آپ کسی فلاں منسٹر کے یا فلاں پریزیڈنٹ کے فلاں پرائم منسٹر کے آپ مہمان ہیں، یہ دنیاوی پروٹوکول ہے اور یہ ختم ہو جائے گا. لیکن اس ٹائٹل کو آپ کیسے مطلب ڈیفائن کریں گے کہ آپ اللہ کے مہمان ہیں؟ تو آپ یہ کیوں نہیں سوچتے کہ آپ شکوے ہوٹل والوں سے کر رہے ہیں؟ بلایا تو اللہ نے تمہیں. اتنا کافی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بلایا ہے، بس اتنا ہی تو کافی ہائے ہے ہائے ہائے کہ اللہ تعالیٰ نے بلایا ہے. ہاں ہاں یا تو پھر یہ ہو سکتا ہاں ہے ہاں جو وہ کیا؟ میرے دل میں خیال آتا ہاں وہ کیا؟ ہے کہ اس کا مطلب ہے آپ کا فوکس اس بات پہ نہیں رہا کہ آپ کو اللہ نے بلایا. اوئے ہوئے یہ ہے بات. آپ کا فوکس اس بات پہ رہا کہ وہ بات روم تھی. ہائے ہائے ہائے. یہ بات بھی ہے. اور پھر دوسرا یہ بھی تو ہے نا کہ آپ اپنی پرانی عادتیں پرانی چیزوں کو کتنا پھینک چکے ہیں، واہ کتنا آپ نے ابھی واہ تک لادا واہ ہوا ہے واہ اپنے واہ اوپر. واہ واہ. یہ بھی تو ایک چیز اچھا میں تو میرا اپنا پتہ ہے ماننا کیا ہے. میرا تو ماننا یہ ہے، آپ دونوں اس پہ ذرا بات کیجیے. میرا ماننا یہ جو میں بھی ابتدا میں بات کر رہا تھا کہ بابا یہ جو سفر کی تکلیف ہے نا، اس کو لفظ تکلیف کہنا بھی مطلب جو ہے نا تکلیف دہ بات لگتی ہے. تکلیف کہنا بھی تکلیف دہ بات لگتی ہے. مطلب آپ سوچئے کہ میرے آپ کے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار کائنات جو وجہ وجود کائنات ہے کہ لولا کلمہ خلق الافلاق ہے، نبی اگر آپ نہ ہوتے میں ارض و سما خلق نہ کرتا ہے. زمین جن کے قدمین شریفین کے بوسے لینے کو ترسے وہ حج کرنے کو جائیں اور وہ جو تکالیف برداشت کریں. ہم یہ کہتے ہیں صاحب کہ ہمیں تکالیف ہو رہی ہے. آپ سوچئے مطلب ہمارا کیا مزاج ہو گیا ہے. سر لذت اتنی ہے اس میں، آپ کی بات میں اتنی لذت ہے، سفر میں کتنی ہوگی. ہائے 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 ہائے. جب شخص کوئی چیز سوچتا ہوا چلے کہ یہاں میرے حضور چلے تھے، ہاں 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 کیا بات ہے. ان پتھروں نے ان پہاڑوں نے دیکھا میرے دیکھا. نبی کو. سر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرے لیے سختیاں برداشت کی. اللہ اکبر اللہ اللہ اللہ. مجھے یہاں کسی نے پتھر تو نہیں مارے. ہائے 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 اللہ. لیکن انہوں نے طائف میں پتھر کھائے، انہوں نے طائف میں ہمارے لیے کھائے. اللہ اللہ. وہ کیا بات. تکلیف ذہن میں لا کے پھر آدمی سفر کے اوپر چلے نا، پھر آتا ہے سرور، واہ واہ پھر آتا ہے سکون. واہ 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 واہ. شکر تو ادا ہو نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا. یہ بالکل تو طے شدہ جتنا بات. مرضی آپ یہ تو شکر طے ادا شدہ ہو ہی نہیں سکتا. اچھا اس میں ایک اور بات ہے سر، ایک اور بات. مالک بھائی 2 ارب کی آبادی ہے مسلمانوں کی. شہزاد بھائی 2 ارب تقریباً ٹوٹالٹی میں مسلمان ہیں، ایسا ہی ہے نا. اچھا اب آپ ذرا شارٹ لسٹ کیجئے. میں خبر پڑھ رہا تھا 18 لاکھ کے قریب تقریباً حاجی جو ہیں، ایسا ہی ہے نا. اچھا 18 لاکھ کی فگر، اٹ مینز اللہ تعالیٰ نے 2 ارب میں سے شہزاد بھائی 18 لاکھ کو سلیکٹ کیا ہے، چنا ہے، پک اینڈ چوز ہے نا، شارٹ لسٹ کیا ہے. ایسا ہی ہے وہ ہے نا. بلکہ یوں کہیے میں اس کو اور آسان کر کے بلا تمثیل مطلب سمجھاؤں کہ جب آپ کوئی بہت بڑا کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو آپ ٹاپ آف دا لائن لوگوں کو شارٹ لسٹ کرتے ہیں. ایسا ہی ہے نا. آپ تو چونکہ انٹرپرینیور ہیں
تو آپ بہت سمجھ سکتے ہیں میری بات کو کہ آپ اپنے کسی بھی کیمپین کے لیے کسی بھی مقصد کو ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے آپ شارٹ لسٹ کرتے ہیں ٹاپ آف دا لائن لوگوں. اللہ تعالیٰ نے 2 ارب لوگوں میں سے 18 لاکھ لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا. احمد بھائی آ جائیے نا, آپ بھی آ جائیے. 18 لاکھ لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا. سر یہ فیل کیسی ہے کہ میں ان اللہ کے سلیکٹڈ لوگوں میں سے ہوں جس لسٹ کو اللہ تعالیٰ نے فائنل کیا ہے اور سرکار نے اس پہ مہر لگائی ہے. یہ توفیق کی بات ہے, اور انسان کو کبھی اس کا کوئی نیک عمل اس کے کام آ جاتا ہے, کبھی کسی کی دعا لگ جاتی ہے, بندے کو پتہ ہی نہیں ہوتا میں کیا کر رہا ہوں کیا نہیں کر رہا, لیکن کسی نہ کسی نے اس کو, اس کی ماں نے دعا دے دی ہوتی ہے, باپ نے دعا دے دی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو جاتا ہے. ماں باپ, اچھا پھر رشتہ داروں کا خاص طور پہ ہماری کمیونٹی میں یہاں پر, کیونکہ میں بالکل ہی ایک سمجھ لیں کہ مکسچر ہوں کلچرز کا, یہاں پر پوری زندگی سعودی عربیہ میں رہا ہوں لیکن اصل میں پاکستانی اور ان کے ساتھ کنیکٹ رہتا ہوں. تو صلہ رحمی جو ہے نا, رشتہ داروں کا خیال رکھنا, یہ بہت بڑی چیز ہے. دوسرا, اپنے دوستوں سے, بھائیوں سے, کسی بھی مسلمان سے دین سے زیادہ آپ ناراض نہیں رہ سکتے. یہ ہمارے دین کا تقاضا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ جو ہے ویسے ہی کسی سے ناراض ہے, نہیں بات کر رہے, آپ جائیں اس کو منائیں, ٹھیک ہے آپ نے بعد میں کاروبار نہیں کرنا اس کے ساتھ, وہ الگ بات ہے, لیکن آپ اس سے قطع کلامی نہیں رکھ سکتے. اچھا یہ موضوع آپ نے ایسا چھیڑ دیا, مجھے اجازت دیں اس پہ میں چاہتا ہوں کہ الگ سے ہم جو ہے گفتگو کریں صلہ رحمی پہ, اور یہ جو رشتہ داروں کا, کیونکہ آج ظاہر عید کا موقع ہے, اس پہ باقاعدہ بات ہونی چاہیے. ہم نے لوگوں کے جنازے حرام کر دیے ہیں. میں چاہتا ہوں اس موقع پہ جو حج کا موقع ہے, فائنلی پہلے اس کو ہم کنکلوڈ کریں تاکہ یہ بات لوگوں تک پہنچے. اگر میں آپ دونوں آپ سے یہ کہوں کہ آپ کے خیال میں حج بنیادی طور پہ کیا ہے, بتائیے. حج تو یہ ہے کہ اللہ رب کائنات جو ہے نا, جو آپ کو ایک دفعہ پھر دھو کے پاک کر کے صاف کر کے پھر اسی دنیا میں چھوڑنا چاہتا ہے. واہ. اور جتنی غلطیاں کوتاہیاں ہم سے پیچھے ہو چکی ہیں ان کو تو رب کائنات نے خود آگے فریش کر دیا. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, آگے جو ہے نا جی استقامت کے ساتھ چلنا ہے. واہ. مزید کم سے کم غلطی کرنے کی گنجائش آپ کے پاس ہے, تاکہ ہر بار اللہ کے سامنے شرمندہ نہ ہونا. واہ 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 واہ. یعنی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری اوور آلنگ کر دی ہے باطن کی. مشین ہماری جو نا 0 میٹر ہو گئی ہے نا, جیسے ماں کے پیٹ سے جنا ہوا. اب بات یہ ہے کہ اس کو مینٹین کرنا ہمارا کام ہے. بھیا آپ کیا کہیں گے؟ بالکل, انسان ہے تو خطا کار ہے, اور اللہ تعالیٰ نے بھی فرمایا ہے کہ اگر آپ لوگ خطا نہیں کریں گے اور پھر اس پہ توبہ نہیں کریں گے تو میں آپ کے بدلے دوسری قوم لے آؤں گا جو خطا کرے گی اور پھر توبہ کرے گی. اللہ. تو خطا کار تو ہم ہیں, غلطی ہو جاتی ہے. بہترین خطا کار وہ ہے جو اپنے گناہوں کی معافی مانگ لے. اللہ. تو یہ چیز ہے کہ جان بوجھ کے خطا نہ ہو, انسان سے کوشش کرے. دوسری بات ہے کوئی خطا ہو جائے تو اس پہ ضد نہ اڑ جائے کہ بازد ہو جائے کہ نہیں یہ میں نے صحیح کیا ہے, خطا ہو گئی کوئی بات نہیں, مان لے, استغفار کرے. یہ چیزیں ہیں. اور پھر جیسے افتخار بھائی نے ابھی آخری بات ہی کر دی ہے کہ جیسے آپ نو مولود گناہوں سے اچھا ثواب آپ کے بچے ہوئے ہیں, جیسا پیکیج ثواب آپ کا بچا ہوا ہے, گناہوں سے آپ ایسے ہو گئے ہیں گویا کہ ایک نو مولود. مطلب ثواب کے جیبیز جو ہیں وہ آپ کے پڑے ہوئے بالکل ہیں, اور گناہوں کے جتنے بھی آپ کے ایررز آئے ہوئے تھے وہ سارے اللہ تعالیٰ نے ڈسکارڈ کر دیے. ایسا اور کوئی خدا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا, ہو ہی نہیں سکتا. وہ ایک خدا ہے. میرا اللہ ایسا ہی ہونا چاہیے. میرا اللہ ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے. اچھا میں بتاؤں آپ کو, یہ جو ہم مثال دیتے ہیں نا کہ 70 ماؤں سے زیادہ چاہتا ہے, واللہ باللہ تعالیٰ آپ کو بتاؤں یہ بھی سمجھانے کے لیے ہے. جی جی جی, وہ کتنا چاہتا ہے, حساب نہیں. ناظرین بڑی خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے. ظاہر ہے عبد المالک فرید ایسے نوجوان ہیں جن سے مل کے میرا دل تو بہت خوش ہوا, اور یہ مطلب میں ان کو ظاہر ہے یوٹیوب پہ دیکھتا رہتا تھا. میرا آپ کو پتہ ہے الیکٹرانک میڈیا سے زیادہ مطلب تعلق ہے, تو سوشل میڈیا کے چند ایک میں اگر ان کو کہوں کہ کنگ سٹون میں یہ ریلیجیس کنگ اگر میں ان کو کہوں تو یہ غلط نہ ہوگا. ایک ہمارے کیا کہتے ہیں اپنا زبیر بھائی بھی ہیں, زبیر بھائی ان کی طبیعت اس وقت ناساز ہے, ورنہ ان کو بھی ہم ساتھ ذرا بٹھاتے ہیں, ان کو شفاء کاملہ عطا فرمائے. اور ٹھاکر صاحب تو آپ کو پتہ ہے کہ ٹھاکر صاحب نام سے ٹھاکر رہی ماشاءاللہ, تو ہمارے ساتھ رہیں صاحب. ایک اور ایپیسوڈ کریں گے, ذرا اس صلہ رحمی پہ تھوڑی بات کریں گے انشاءاللہ. اور آج کے نا اس ایپیسوڈ میں احمد بھائی کا بڑا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس چھوٹے سے بچے نے
हाजियों की बड़ी खिदमत बड़े खलूस के साथ की बड़ी है। खिदमत की है। अल्लाह कबूल। और मैं अभी ये कहने वाला था कि जो सिराजिया ग्रुप ने जो मतलब ज़ाहिर है काम किया है, ज़ाहिर है इस वक्त हम वहीं बैठे में, और पूरे सफ़र के अंदर अहमद ने, चूँकि डॉक्टर नासिर साहब के दामाद हैं, फिर इनकी ज़ौजा ने, तालिया ने, जी मेरी बेटी, इनकी जो सास हैं कोमल साहिबा, मतलब वो हमारी बहन बाजी की तरह, मतलब अब्दुल रऊफ साहब को मतलब माशाल्लाह, जवाद उमर शरीफ साहब के जो बेटे हैं, तो पूरी टीम माशाल्लाह बहुत कमाल आप लोगों ने काम किया। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। मुलाकात करते हैं नाज़रीन इन्हीं दोनों हीरों के साथ एक मुख्तसर से वक्फे के बाद।